अस्सलाम वालेकुम। आज का टॉपिक जो लेकर मैं हाजिर हुआ हूँ वो इंतहाई सेंसिटिव टॉपिक है, द रियल रोल ऑफ मॉस्क, मस्जिद का हकीकी किरदार। इससे पहले मैं वीडियो का आगाज़ करूँ, मैं तमाम मुसलमानों से, तमाम आलम दीन से, तमाम साहिब इदराक लोगों से इल्तमास करना चाहता हूँ कि मेरी इस वीडियो का मकसद मस्जिद की हकीकत को उजागर करना है, ना कि किसी की दिल आज़ारी करना है। बहरहाल, मस्जिद का हकीकी किरदार क्या होना था, माजी के अंदर क्या रहा है, क्या हो सकता था और क्या होता रहा है और अब क्या होना चाहिए। अगर आप किसी भी मुसलमान से मस्जिद के मुतल्लिक पूछें कि भाई मस्जिद क्यों ज़रूरी है किसी भी माशरे के अंदर, तो उसका पहला जुमला ये होगा क्योंकि मस्जिद अल्लाह ताला का घर है और मस्जिद इबादत के लिए काम आती है। एग्जैक्टली मेरे दोस्त, आपने बिल्कुल सही कहा कि मस्जिद अल्लाह का घर है और मस्जिद नमाज पढ़ने की जगह है। मगर सवाल ये पैदा होता है, क्या मस्जिद सिर्फ इबादत की जगह है या इसका कोई और काम भी है, या इससे और काम लिया जा सकता था जो आज तक मौलवी लेने में कासिर रहा है? आपको सोचना पड़ेगा। चलें, थोड़ी देर के लिए मानते हैं कि मस्जिद नमाज पढ़ने की जगह है, इबादत की जगह है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक है कि जो इंसान, जो मुसलमान मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ता है उसको 27 गुना अजर ज्यादा मिलता है एज कंपेयर टू जो आदमी नमाज घर में पढ़ता है। खालिक कायनात को सजदा मस्जिद में करने से 27 गुना अजर बढ़ गया। क्यों? सजदा तो खालिक को यहां भी हो सकता था, घर में भी मैं उसी खालिक कायनात को सजदा कर रहा था और मस्जिद में भी। मगर ये जो अजर की डिस्क्रिमिनेशन हो गई, ये क्यों हुई? क्या आपने कभी सोचा है? सर, अगर वो लोग जो समझते हैं कि मस्जिद नमाज पढ़ने की जगह है वो किसी हद तक सही समझते हैं, मगर इससे बहुत आगे की बात यह है कि मस्जिद सिर्फ नमाज पढ़ने की जगह नहीं है। मस्जिद जो है वो एक दुनियाई लेवल की जो है ना सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन की ऑफिस है, जिसके हर इलाके के अंदर उसकी डिफरेंट ऑफिसेज मौजूद हैं, यानी डिफरेंट मस्जिदें मौजूद हैं। मस्जिद जो है वो कम्युनिटी सेंटर है। मस्जिद नमाज पढ़ने की जगह तो है मगर कम्युनिटी की सेंटर है। अब मैं आपको तारीखी पस मंजर में लेके जाना चाहता हूं। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बैठा करते थे तो आप मुझे बताएं वो दुनिया के कौन से मामलात थे जो मस्जिद के फोरम से हल नहीं हुआ करते थे। इवन जंगों के मामलात, इवन कुफारे के साथ जो मामलात होते, उनकी अपना सुलह, उनके साथ किस तरह से फर्दर ट्रीट करना है। इवन जो है ना जो साहिबे क्या कहते हैं दस्तो सवाल होते थे, उनके मसाइल का हल, उनका किसी हद तक उनको पॉजिटिव अपना रेजोल्यूशन तक लेकर जाना, ये सारी चीज़ें मस्जिद के फोरम से हुआ करती थी। मगर आज आप मुझे बताएं कि हमारी मस्जिद से आप अपने इर्द गिर्द की मस्जिद, जो मसाजिद हमारे इलाकों में मौजूद हैं, वहां से पूछे कि मस्जिद क्या कर रही है, मां सिवाय नमाज पढ़ने के या नात ख्वानी होने के या कुरान ख्वानी होने के। आपको याद पड़ता है कि कभी किसी मस्जिद के फोरम से किसी मोहल्ले के अंदर किसी मकरूज का कर्ज उतरा हो? सर, एक आदमी 5 वक्त की रेगुलर नमाज, फर्द नमाज मस्जिद में पढ़ने के बावजूद मस्जिद के मौलवी से यह कहने के लिए तैयार नहीं है कि सर मुझ पर कर्ज है, मेरी मदद की जाए। मस्जिद का मौलवी अगर उस लेवल का नहीं है कि वो अपनी तरफ से कुछ दे सके, मगर हर मोहल्ले के अंदर कुछ अमीर लोग मौजूद होते हैं जो मस्जिद के मौलवी के साथ राब्ते में होते हैं
اور اس کے انڈر انفلوئنس ہوتے ہیں. اگر وہ مسجد کا مولوی تھوڑا سا اسٹیپس بڑھا کر اس آدمی کی مدد کرنا چاہے تو شاید وہ سود پر جا کر بینک سے سنا پیسے نہ لے, اس سے اس کی نماز بھی ضائع ہو رہی ہے. آپ نے کبھی سنا کہ مسجد کے فورم سے کبھی محلے کی 2 لڑکیوں کے جہیز کا معاملہ حل ہوا ہو؟ اچھا تھوڑی دیر کے لیے مان لیتے ہیں کہ جہیز لعنت ہے, اگر جہیز کا معاملہ نہ ہی حل ہو, کیا کبھی آپ نے سنا کہ 2 مریض افراد ان کا علاج مسجد کے پلیٹ فارم سے ہوا ہو؟ کبھی نہیں ہوا. آپ نے کبھی بھی نہیں سنا ہوگا کہ آج جو ہے نا فلاں مسجد کے فورم سے فلاں لوگوں کے فلاں مسائل حل ہوئے. آپ نے کبھی آج تک سنا کہ مسجد کے فورم سے محلے کے جو 2 گروہ لڑ پڑے تھے, جو 2 لوگ لڑ پڑے تھے, ان کا فیصلہ مسجد کے مولوی نے کیا ہو؟ آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا, آپ نے نہ کبھی سنا ہوگا, آج تک مجھے کم از کم دیکھنے کو نہیں ملا. مسجد کا مولوی جو ہے اس نے کیا کیا ہے, اس نے آنا ہے, نماز پڑھانی ہے, مسجد کو تالا دینا, یہ گیا وہ گیا, وہ پے رول پر ہے, وہ ڈیوٹی پرفارم کر رہا ہے, وہ عبادت نہیں کر رہا, اس کا مقصد عبادت نہیں ہے. جب وہ عبادت سمجھے گا تو وہ 24 گھنٹے وہاں اویلیبل ہوگا, اور پھر اس کے جو مالی معاملات ہیں وہ محلے والوں کی ذمہ داری ہے کہ جب آپ اس کو دیکھتے ہیں مسجد کا مولوی 24 گھنٹے اگر مسجد میں اویلیبل ہے تو اس کے جو فائنینشیلی طور پر پرابلمس ہیں ان کو حل کون کرے گا؟ یقینی طور پر وہ معاملات جو ہے نا محلے کے مخیر حضرات کو حل کرنے پڑیں گے, اور یا وہ لوگ جو امیر لوگ ہیں اس محلے کے وہ اس کے معاملات کو حل کریں گے. ساتھ میں مسجد کا مولوی جو ہے وہ اس کو چاہیے کہ محلے کے اندر باہمی تعلقات قائم رکھے. اسے یہ پتا ہونا چاہیے کہ مسجد میں کون سا شخص بیمار ہے, مسجد کے اندر کون سا شخص قرض کے لیے پریشان ہے, مسجد میں کون سے اپنا مسجد کی جو مسجد علاقے کے اندر موجود ہے اس علاقے کے لوگوں کے ساتھ اور کون سے ذہنی جسمانی معاملات ہیں. اٹ مینس مسجد صرف عبادت کی جگہ نہیں ہے, مسجد ایک کمیونٹی سینٹر ہے. مسجد کے فورم سے تمام مسائل حل ہو سکتے ہیں اگر آج ہم چاہیں. تو میری اس ویڈیو سے مسجد کے مولوی حضرات سے یہ التماس ہے کہ مسجد کے کردار کو مزید براڈر کیا جائے اور لوگوں کو مسجد کا حقیقی شیپ دکھائیں کہ مسجد کتنا بڑا جو نا کمیونٹی سینٹر ہے. یہ کام مسجد کے مولوی کا ہے, یہ اس کی رسپانسبلٹی ہے. خدا را مسجد کو صرف عبادت کی جگہ نہیں, اس کو دنیا کی لیول کی عالمگیر آفس ظاہر کریں کہ جو انسانی فلاح و بہبود کے لیے سب سے زیادہ طاقتور, مضبوط اور پیور اللہ کی رضا کے لیے کام کرتی ہے. دنیا کے اندر جتنی بھی این جی اوز کام کرتی ہیں وہ کہیں نہ کہیں اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کی بات کرتی ہیں, کہیں نہ کہیں ان کو اپنے مالکوں کو راضی کرنا ہوتا ہے. مگر مسجد کا مولوی جب بھی اس فورم سے لوگوں کی مدد کرے گا تو وہ کل جہانوں کے رب کو راضی کرے گا جس کا نام خالق کائنات ہے. یقینی طور پر اگر یہ عمل آج سے ہماری زندگی میں شامل ہوا تو مجھے یقین ہے کہ مسجد کی عزت انتہائی بڑھ جائے گی اور دیکھتے ہی دیکھتے تمام لوگ مساجد کا رخ کریں گے. اگلی بار پھر کسی نئی ویڈیو نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.